ना शाबुन नशा फी इबादतिल्लाह, इस नौजवान के दिल में सबसे पहली ख्वाहिश होना कि अल्लाह मुझे अर्श के साए के लिए जगह दे। पढ़ लिया, ज़हर पढ़ लिया, असर पढ़ लिया, मगरिब पढ़ लिया, इशा पढ़ लिया, तो ये नौजवान अर्श के साए तले आ सकता है। अल्लाह के लिए क्या कर सकता हूं मैं, जो है माँ बाप के लिए क्या कर सकता हूं मैं, उम्मत के लिए क्या कर सकता हूं, इस मुल्क के लिए क्या कर सकता हूं, इस शहर के लिए क्या कर सकता हूं, इस मस्जिद के लिए क्या कर सकता हूं, मैं दोस्त के लिए क्या कर सकता हूं, मैं भाइयों के लिए क्या कर सकता हूं, बहनों के लिए क्या कर सकता हूं। अकेला बैठना चाहता है दिल, बस फोन हो तो खाना खाने की जरूरत नहीं, पानी की जरूरत नहीं, ऐसा होता है नौजवान। माँ बाप के साथ भी टाइम बिताया करें, अपने माँ बाप के पास बैठकर बातें भी करें, अपने वालिद के साथ बैठकर खाना भी खाएं, अपनी वालदा के साथ बैठकर खाना भी खाएं, अपनी वालदा के साथ अपनी जिंदगी के जो है तजुर्बा शेयर करते रहे। आप अच्छे हैं लेकिन आपका दोस्त गाने गाने वाला है, गाने सुनने वाला है, तो फिर आपकी अच्छाई खत्म होने वाली है। आप अच्छे हैं लेकिन आपका दोस्त हमेशा लड़कियों के बारे में बात करता रहता है, तो समझो एक दिन आप भी जो है बुरे बनने वाले हैं। मस्जिद से मोहब्बत करता है, मस्जिद को जाना, मस्जिद में बैठना, मस्जिद में लेटना, मस्जिद के छोटे मोटे काम करते रहना, मस्जिद के लिए ताउन करना, मस्जिद के लिए मैं क्या कर सकता हूं, दिल में जज्बा आना। अच्छे बनने का मौका देना होगा, उनको नेक बनने का मौका देना होगा, उनको नेक बनने का प्लेटफॉर्म देना होगा, उनको करीब करना होगा, उनको अपने पास बिठाना होगा, उनको खिलाना होगा, उनको पिलाना होगा, उनको दीन जो है समझाना होगा। इन्नल हम्दलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिलहु फला हादिय लहु व अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम या अय्युहन्नासु इत्तक़ू रब्बकुमुल्लज़ी ख़लक़कुम मिन नफ़्सिन वाहिदा व ख़लक़ मिन्हा ज़ौजहा व बस्स मिन्हुमा रिजालन कसीरन व निसाअ वत्तक़ुल्लाहल्लज़ी तसाअलून बिही वल अर्हाम इन्नल्लाहा काना अलैकुम रक़ीबा। वअन अबी हुरैरह रज़ियल्लाहु तआला अन्हु क़ाल क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबअतुन युज़िल्लुहुमुल्लाहु फ़ी ज़िल्लिही यौम ला ज़िल्ला इल्ला ज़िल्लुहु इमामुन आदिलुन व शाबुन नशा फ़ी इबादतिल्लाह व रजुलुन क़ल्बुहु मुअल्लक़ुन बिल मसाजिदि व रजुलुन दअतहु इम्रअतुन ज़ातु हसबिन व जमालिन फ़क़ाल इन्नी अख़ाफ़ुल्लाह व रजुलानि तहाब्बा फ़िल्लाहि इज्तमअ अलैहि व तफ़र्रक़ा अलैहि व रजुलुन तसद्दक़ा फ़अख़फ़ा हत्ता ला तअलम शिमालुहु मा तुनफ़िक़ु यमीनुहु रवाहु मुस्लिम। मोहतरम बुजुर्गों, नौजवान दोस्तों, पर्दा नशीन ख़वातीन इस्लाम और मेरे छोटे भाइयों, हर तरह की हम्द सना बड़ाई बुजुर्गी उसी अल्लाह रब्बुल आलमीन के लायक और ज़ेबा है जिसने हम तमाम को ईमान जैसी दौलत से नवाजा और तौहीद जैसी नेमत से नवाजा। लाखों दरूद व सलाम हो जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जिनको कामिल नमूना बनाकर उसवा हसना बनाकर हम तमाम की तरफ मबूस फरमाया। सामने करम, आज हम जिस टॉपिक पर, इस उन्वान पर बात करने जा रहे हैं, हमारा टॉपिक है नौजवान क्या क्या नेक काम कर सकते हैं। आप लोगों ने गुज़िश्ता जुमा नौजवानों के गुनाहों के बारे में सुना कि नौजवान किस तरह दिन ब दिन गुनाहों के शिकंजे में फंसते जा रहे हैं और गुनाह किस तरह सरजद होते जा रहे हैं, कैसे गुनाहों के दलदल में आज का नौजवान बेधड़ल्ले आगे बढ़ते जा रहा है। उसके साथ साथ हमने मुनासिब समझा कि अगर हम इन नौजवानों के गुनाहों को गिनकर हम छोड़ेंगे
اور ان نوجوانوں کو نیکی کے راستے نہیں بتائیں گے اور نیکیاں کیسے کیسے نوجوان کر سکتے ہیں، اگر ہم ان کی رہنمائی نہیں کریں گے تو گویا ان پر تنقید کر کے چھوڑنے کے مترادف ہو جائے گا، اور ان کے گناہوں کو کاؤنٹ کر کے دنیا کو بتا کے ہم چھوڑ دیں گے تو پھر نیکی کے راستے پر کیسے آئیں گے۔ لہذا ہم نے اسی پس منظر میں اس عنوان کا انتخاب کر رکھا ہے تاکہ جہاں ایک بڑی تعداد گناہوں کی طرف آگے بڑھ رہی ہے، ان کو گناہوں سے نکال کر نیکی کا راستہ بتانا ہماری ذمہ داری ہے، اور یہ نوجوان دور حاضر میں کیسے کیسے نیک کام کر سکتے ہیں، ان نوجوانوں کو کون سا کام نیکی کا آسان ہو سکتا ہے، اور ان نوجوانوں کو کون سے نیک کاموں میں انٹرسٹ ہوتا ہے، اگر ہم رہنمائی نہیں کریں گے، اگر ہم گائیڈ نہیں کریں گے تو شاید یہ گناہ میں اور آگے بڑھ سکتے ہیں اور ان کے راستہ نیکی کا آسان نہیں ہو سکتا ہے۔ اسی پس منظر ہم نے اس عنوان کا انتخاب کر رکھا ہے۔ اور سامنے کرام، جہاں نوجوان بے شمار گناہوں پر سے ہوئے، وہیں پر بے شمار نوجوان نیک اور صالح بھی ہیں۔ سارے کے سارے نوجوان گنہگار ایسا نہیں، سارے کے سارے نوجوان بدتمیز ایسا نہیں، سارے کے سارے نوجوان فحش کرنے والے کام ایسا نہیں، اس میں سے بڑی تعداد نیک اور صالح نوجوانوں کی بھی ہے۔ ایسے نوجوان جو نمازوں کی پابندی کرنے والے، ایسے نوجوان جن کے سامنے گناہ کی اپورچنٹی آنے کے بعد بھی اخاف اللہ کہنے والے، اپنے آپ کو بچانے والے، اپنے آپ کو ڈر کے حدود میں رکھنے والے، اور جو ہے دعائیں کرنے والے، گھر کی ذمہ داری کو سمجھنے والے، بہنوں کو سنبھالنے والے، بھائیوں کو سنبھالنے والے، ماں باپ کی خدمت کرنے والے، مسجد کی خدمت کرنے والے، پروگرام کی خدمت کرنے والے، دین کی دعوت دینے والے نوجوان بھی ہیں۔ یعنی ٹوٹلی نوجوانوں کا طبقہ 100% گمراہ ایسا نہیں ہے، بلکہ ایک بڑی تعداد اچھے نوجوانوں کی بھی ہے، اور اسلام کی طاقت ہے کہ اسلام ہمیشہ نوجوانوں کی رہنمائی کرتا ہے۔ اور جب آغاز اسلام کے اندر ہم دیکھیں کہ جتنے بھی لوگ اسلام قبول کر رہے ہیں وہ نوجوان حضرات تھے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نوجوانوں کی جو ہے یعنی نوجوانوں میں وہ شمار ہوتے ہیں، پہلی صف میں آ کر نماز پڑھنے والوں میں شمار ہوتے ہیں، اللہ کے رسول کے ساتھ ساتھ چلنے والوں میں ان کا شمار ہو رہا ہے۔ اب ذرا دیکھیں آپ، حضرت علی جو ہے 10 سال کی عمر میں وہ اسلام سے متاثر ہو رہے ہیں۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ 17 سال کا نوجوان ہے، لیکن عرب کا سب سے بڑا قاری وہی نوجوان ہے، ماشاءاللہ۔ سب سے بڑا عرب کا قاری عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ کی شکل میں ہے، 17 سال کی عمر کا نوجوان ہے۔ اسامہ بن زید رضی اللہ عنہ صرف 17 سال کا نوجوان ہے، لیکن نبی کے پاس اتنا بڑا مقام حاصل کیا کہ نبی نے ان کو کمانڈر بنا دیا۔ اسامہ بن زید رضی اللہ عنہ کا اللہ کے رسول نے 17 سال کی عمر میں نبی نے فوج کا کمانڈر بنا دیا، اور معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ ہے 18-19 سال کا نوجوان ہے، وہ اسلام قبول کرتا ہے، اور ایسے نوجوان کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم 18-19 سال کے نوجوان کو جس نے ایمان کو بڑھایا، جس نے علم کو بڑھایا، جس نے علم کو حاصل کیا، اس نوجوان کو اللہ کے رسول نے 18-19 سال کی عمر میں یمن کا جج بنا کر بھیجا، یمن کا قاضی بنا کر بھیجا، یمن کا مفتی بنا کر بھیجا۔ تو گویا ایک مسلمان نوجوان 18-19 سال میں قاضی بن سکتا ہے، 18-19 سال میں وہ کمانڈر بن سکتا ہے، اور 18-19 سال میں وہ جو ہے قاری بن سکتا ہے۔ تو گویا اتنا بڑا پوٹینشیل ہمارے نوجوانوں میں پایا جاتا ہے۔ اور مصعب بن عمیر رضی اللہ عنہ 22 سال کا نوجوان ہے، مدینے میں سب سے پہلے دعوتی کام کرنے کی ذمہ داری نبی اس کے حوالے کر رہے ہیں۔ آپ نے یہ نہیں دیکھا کہ بھئی چھوٹے بچے ہیں، نہیں، بس نوجوان ہے، اس کو اللہ کے رسول نے مدینے کا سب سے پہلا امبیسڈر بنایا، نبی کا سب سے پہلا داعی بنایا۔ تو گویا ایک نوجوان 20-22 سال کی عمر میں دعوت کا کام جو ہے شروع کر چکا تھا، اور زبیر رضی اللہ عنہ ہے 20 سال کی عمر کے ہیں، اور جو ہے خندق کھودنے میں ہیلپ کر رہے ہیں، اور بلال رضی اللہ عنہ 30 سال کی عمر میں نوجوان جو ہے
عرب کا سب سے پہلا مؤذن بن جا رہا ہے. زید بن ثابت رضی اللہ عنہ ہے, بس 21 سال کے ہیں, لیکن اللہ کے رسول نے قرآن کو جمع کرنے کی ذمہ داری جن جن صحابہ کرام کو دیا تھا ان صحابہ کرام کے سربراہ بنائے جاتے ہیں. 22 سال کا نوجوان قرآن جمع کرنے والی کمیٹی کا جو ہے صدر بنتا ہے, قرآن جمع کرنے والی کمیٹی کا سردار بنتا ہے. وہ جو ہے یعنی 21 سال کا نوجوان ہے. اور عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ عنہ 20 سال کے نوجوان ہیں. حدیث کو لکھنے کی ذمہ داری نبی اس کے حوالے کر رہے ہیں. کتنی بڑی بڑی ذمہ داریاں نبی نوجوانوں کے حوالے کر رہے ہیں. کسی کو مدین, کسی کو یمن کا قاضی بنا رہے ہیں, کسی کو مدینے کا امبیسڈر بنا رہے ہیں, کسی کو حدیث لکھنے کی ذمہ داری دے رہے ہیں, کسی قرآن لکھنے کی ذمہ داری دے رہے ہیں, کسی کو قرآن پڑھانے کی ذمہ داری دے رہے ہیں, کسی کو اذان دینے کی ذمہ داری دے رہے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنے بڑے بڑے ذمہ داریاں دی وہ سارے کے سارے نوجوان تھے, اور اللہ کے رسول نے ان نوجوانوں کو ذمہ داری دی. جابر رضی اللہ عنہ کو اللہ کے رسول نے حدیث لکھنے کی ذمہ داری دی, جو کہ بس جو ہے 20 سال کے تھے. انس بن مالک رضی اللہ عنہ 10 سال کا بچہ نبی کے ساتھ 10 سال رہ کر علم حاصل کرتا ہے, اور وہ 2286 جو ہے حدیثیں لکھ لیتا ہے. مطلب نبی کے ساتھ 10 سال انہوں نے بتایا. اور زبیر رضی اللہ 15 سال کے ہیں, سعد رضی اللہ 15 سال 17 سال کے ہیں, اسامہ 17 سال کے ہیں. ان کو اللہ کے رسول نے جنگوں کے کمانڈر بنا کر بھیج رہے ہیں. ارقم بن ارقم, جس مسجد میں آج ہم نماز پڑھ رہے ہیں, جس مسجد کا نام ہے ارقم, ماشاءاللہ اسی نام کے صحابی نے 17 سال کی عمر میں اپنا گھر نبی کو ڈونیٹ کرتے ہوئے کہا تھا, اللہ کے رسول آپ کو مکہ میں دعوتی کام کرنے مشکل ہو رہی ہے, اور آپ کہیں بیٹھ کر لوگوں کو سمجھا نہیں سک رہے ہیں, میرا گھر ہے, میرا گھر ہے, آپ کے لیے میں دے رہا ہوں, آپ وہاں پر بیٹھیے, لوگوں کو سمجھائیے, لوگوں کو دعوت دیجئے, لوگوں کو توحید کی دعوت سمجھائیے. 17 سال کا نوجوان اپنے گھر کو ڈونیٹ کر رہا ہے, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے کر رہا ہے. زید بن ثابت رضی اللہ عنہ 15 سال کا نوجوان ہے. نبی نے کہا زید تمہیں عبرانی زبان سیکھنا چاہیے. تو نوجوان 15 سال کا, نبی نے جیسے ہی وہ ہیبرو لینگویج سیکھنے کی تلقین کی, نوجوان کھڑا ہوتا اور کہتا اللہ کا رسول جب آپ مجھے حکم دے رہے ہیں کہ مجھے زبان سیکھنا چاہیے, انہوں نے صرف 17 دن میں عبرانی زبان کو سیکھ کر نبی کے پاس جو بھی خطوط آ رہے ہیں ان خطوط کا ٹرانسلیشن کر کے نبی کو سنا رہے ہیں. گویا مدینے کا سرکاری ٹرانسلیٹر 15 سال کا نوجوان نبی کے پاس آنے والے سرکاری خطوط کو پڑھ کر ٹرانسلیشن کرنا اور پڑھ کر نبی کو سمجھانا اور اسی لینگویج میں ان کو جواب دینا, یہ 15 سال کے نوجوان کو اللہ کے رسول نے ایز اے ٹرانسلیٹر اپنے پاس رکھا اور ان کو بہت بڑی ذمہ داری دی. اس طرح یعنی اسلام کے آغاز میں اور پرانی تاریخ میں جتنے بڑے بڑے کارنامے انجام دیے وہ سارے کے سارے نوجوان تھے. اللہ نوجوانوں سے اس کام لیتا رہا ماشاءاللہ. تو دور حاضر میں بھی نوجوان بڑے بڑے کام کر سکتا ہے, یہ بھی بڑی بڑی ذمہ داریاں اٹھا سکتا ہے, ذمہ داریاں سنبھال سکتا ہے, بشرط کہ اس نوجوان کو اس انداز سے تیار کیا جائے, اس نوجوان کو اس انداز میں رہنمائی کی جائے, اس نوجوان کو ایسا ماحول پرووائڈ کیا جائے, اس نوجوان کو ذمہ داری سونپی جائے. آج جو ہے مسجدوں کے ذمہ داروں کو چاہیے کہ وہ نوجوانوں کو مختلف ذمہ داری دے. بھائی جمعہ کے دن مطلب جو ہے یہ چاندی کی ذمہ داری آپ کی, جمعہ کے دن چندے کے ڈبوں کی ذمہ داری آپ کی, جمعہ کے دن وضو خانے کی ذمہ داری آپ کی, جمعہ کے دن خطیب کون آ رہے کون جا رہے ان کو کال کرنا, ان کو بلانا, پھر ان کو بھیجنا, یہ آپ کی ذمہ داری. اور مکتب کو کیسے چل رہا یہ آپ کی ذمہ داری. یعنی ساری کی ساری ذمہ داریاں آج بھی تقسیم کرنے کی ضرورت ہے. تو ذمہ داری ہم دیں گے تو نوجوان سیکھیں گے اور سیکھ کر وہ قابل بنیں گے. اگر ہم ان نوجوانوں پر تنقید کرتے یہ گنہگار ہیں, یہ فلاں کرتے ہیں, یہ فلاں کرتے ہیں, فلاں کرتے دھتکارتے رہیں گے تو پھر وہ نوجوانوں کا موقع نہیں مل سکتا. ان کو اچھے بننے کا موقع دینا ہوگا, ان کو نیک بننے کا موقع دینا ہوگا,
उनको नेक बनने का प्लेटफॉर्म देना होगा, उनको करीब करना होगा, उनको अपने पास बिठाना होगा, उनको खिलाना होगा, उनको पिलाना होगा, उनको दीन जो है समझाना होगा, उनको अच्छे काम करने के क्या क्या तरीके हैं। आज हम कौन सा काम अच्छा कर सकते हैं, मुल्क के लिए हम क्या अच्छा काम कर सकते हैं, उम्मत के लिए हम क्या अच्छा काम कर सकते हैं, नौजवानों के लिए हम क्या अच्छा काम कर सकते हैं, तालीम के मैदान में क्या अच्छा काम कर सकते हैं, तरबियत में हम क्या अच्छा काम कर सकते हैं, मदारिस के लिए हम क्या अच्छा काम कर सकते हैं, बेवाओं के लिए हम क्या अच्छा काम कर सकते हैं, बड़ों के लिए क्या अच्छा काम कर सकते हैं, टेक्नोलॉजी में क्या अच्छा काम कर सकते हैं। आज नौजवानों को सिखाने की जरूरत है, बस इनको गाइड करने की जरूरत है, इनको ट्रैक पर लाकर छोड़ने की जरूरत है। अगर नहीं करेंगे तो क्या खुद ब खुद अच्छे बनेंगे? मुश्किल है। खुद ब खुद अच्छे बनेंगे ये मुश्किल है। क्यों? जो उनके हाथ में डिवाइस है, वो डिवाइस उनको यहां लाता नहीं बल्कि उन्हें बाहर घुमाना चाहता है। वो रील बनाने मसरूफ हो जाएंगे, वीडियो बनाने मसरूफ हो जाएंगे, अपनी लिबास को बताने में, अपने चेहरे को बताने में, अपनी बॉडी को बताने में, और अपने घर को बताने में, अपनी गाड़ी को बताने में, अपने जो है रहन सहन को बताने के लिए, अपने बेड को बताने के लिए, उसी में नौजवान मसरूफ हो जाएगा। अगर उसको सही ट्रैक पर नहीं लाएंगे तो हर अच्छा काम, हर नेक काम ये उसको सिखाना पड़ता है, उसको समझाना पड़ता है, उसको बताना पड़ता है। चलो अगर एक नौजवान ठान लेता है कि भाई मैं क्या कर सकता हूं, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक नौजवान से अल्लाह का सबसे पहला मुतालबा नशा फी इबादतिल्लाह, इस नौजवान के दिल में सबसे पहली ख्वाहिश होना कि अल्लाह मुझे अर्श के साए तले जगह दे। ये ख्वाहिश हर नौजवान के दिल में होना मेरे दोस्त, हर नौजवान के दिल में होना कि अर्श के साए तले जगह मुझे मिले। क्यों? अल्लाह के रसूल ने 7 VIPs में नौजवान का खास जिक्र फरमाया। ये नौजवान अगर इसका दिन इबादतों में गुजरता है, फजर पढ़ लिया, ज़ोहर पढ़ लिया, असर पढ़ लिया, मगरिब पढ़ लिया, इशा पढ़ लिया, तो ये नौजवान अर्श के साए तले आ सकता है। शाबुन नशा फी इबादतिल्लाह, ये कहे भी जॉब कर रहा है लेकिन नमाज पढ़ने के लिए बेचैन हो जाना, ये कहे दुकान में काम कर रहा है और दुकान वाले से रिक्वेस्ट करना, साहब असर का टाइम हो चुका है, अगर टाइम 5 मिनट 10 मिनट टाइम दोगे मैं पढ़ के आ जाऊंगा, अगर मुझे आने की परमिशन नहीं, यहीं पर थोड़ा जगह दे मैं पढ़ लूंगा। ये जज्बा ना बच्चे के, नौजवान के अंदर, कॉलेज में पढ़ा रहा है और हॉस्पिटल में डॉक्टर है, वो ऑपरेशन करने के काबिल है माशाल्लाह, वो MD है और MBBS है और सर्जन भी है, सब कुछ है, लेकिन जब टाइम हो जाता नमाज का तो नमाज पढ़ने में जज्बा उसको आना, उसका दिल नमाज पर खींच लेना। अगर ऐसा कोई बन सकता है नौजवान तो इंशाअल्लाह उस नौजवान को अर्श के साए तले जगह देने का वादा किया जा रहा है। हो सकता है मेरे दोस्त, और आज माशाअल्लाह नौजवान है, नमाज पढ़ने के लिए बेचैन है, वो वक्त होता है तो भाई कहे मिले वक्त टाइम मिले तो पढ़ूंगा, नौजवानों में है, बस वो माहौल उनको देने की जरूरत है और उनके अच्छे कामों की तारीफ करने की जरूरत है। नौजवान नमाज पढ़ रहा है तो बुजुर्गों को चाहिए कि उनको बुलाए और बात करें, बेटा बहुत अच्छा काम कर रहे हैं आप, कोई ना कोई बुलाकर बात कर मेरे दोस्त, कोई उनको शाबाश कहने वाला भी हो, कोई उनके कामों को सराहने वाला भी हो, कोई उनको बुलाकर 2 वक्त तारीफ करने वाले भी हो। नौजवान माशाअल्लाह बहुत सारे नौजवान है बाजार में, लेकिन आप पहले से नमाज पढ़ रहे हैं, बहुत अच्छा नौजवान, आप तारीफ करो मेरे दोस्त, अच्छे कामों की तारीफ करो। तो अगर ये नौजवान अगे ठान ले इंशाअल्लाह आज के बाद में नमाजों की पाबंदी करूंगा, नशा फी इबादतिल्लाह, या अर्श के साए तले जगह पा सकता है इंशाअल्लाह। और फिर इन नौजवानों की दूसरी जिम्मेदारी है कि वो अर्श के साए तले जगह हासिल करने के लिए और एक काम भी कर सकते हैं, क़ल्बुहु मुअल्लक़ुन बिल मसाजिदी, जिसका दिल मस्जिद से मोहब्बत करता है, मस्जिद से मोहब्बत करता है, मस्जिद को जाना, मस्जिद में बैठना, मस्जिद में लेटना, मस्जिद के छोटे मोटे काम करते रहना, मस्जिद के लिए ताउन करना, मस्जिद के लिए मैं क्या कर सकता हूं, दिल में जज्बा आना, तो मस्जिद से मोहब्बत करना मेरे दोस्त, तो वो भी अर्श के साए तले जगह पा सकता है इंशाअल्लाह। तो ये आज नौजवान अपने दिल में पैदा कर सकते हैं इंशाअल्लाह। और नौजवानों की तीसरी जिम्मेदारी, आज नौजवान जो है ना वो जितना हो सके घर से बाहर रहना चाहता है मेरे दोस्त, दोस्तों के साथ रहना चाहता है,
चबूतरों में बैठकर वक्त गुजारना चाहता है, दोस्तों के साथ गुजारना चाहता है, लेकिन मेरे दोस्त जरा अपने माँ बाप के साथ भी टाइम बिताया करें, अपने माँ बाप के पास बैठकर बातें भी करें, अपने वालिद के साथ बैठकर खाना भी खाएं, अपनी वालदा के साथ बैठकर खाना भी खाएं, अपनी वालदा के साथ अपनी जिंदगी के जो है तजुर्बा शेयर करते रहे। आज नौजवानों को चाहिए कि वो अपने माँ बाप के पास बैठकर बातें करें, अपनी क्या कर रहे हैं बताएं। आज बाप को नहीं मालूम कि मेरा बेटा क्या कर रहा है, कैसे दिन गुजार रहा है, क्या कर रहा है, किसके साथ बैठ रहा है, किसके साथ जा रहा है, माँ बाप को नहीं मालूम। आज नौजवान को चाहिए कि वो अपने बाप को बताएं कि अब्बू मैं वहां जा रहा हूं, मैं वहां जा रहा हूं, मैं काम से वहां जा रहा हूं, ऑफिस को काम से जा रहा हूं मैं, और मैं जो है असर के बाद वहां जा रहा हूं। बोलो, इन्फॉर्म करो, परमिशन लो और उनसे बात करो। आज ये भी शदीद जरूरत है, आज के नौजवानों को चाहिए कि वो अपने माँ बाप को इन्फॉर्म करें, मशवरा लें। हाँ, हो सकता है उनका मशवरा आपके लेवल का हो ना हो, अलग बात है, लेकिन मशवरा ले तो सकते हैं ना, इन्फॉर्म कर भी सकते हैं ना। तो आज इन्फॉर्म करने वाले नौजवान जो है ये हमारी जिम्मेदारी, ये अच्छे काम कर सकते हैं माशाल्लाह। नौजवानों का सबसे बड़ा इम्तिहान नजरों की हिफाजत भी है मेरे दोस्त। आज के नौजवानों को चाहिए कि वो नजरों की हिफाजत करें। अल्लाह फरमाता है मोमिन नौजवानों से कहें कि अपने निगाहों को नीचे रखें। आज का नौजवान अगर निगाह की हिफाजत कर ले रहा है तो वो बहुत सारी फितनों से बच सकता है इंशाअल्लाह, बेशुमार गुनाहों से बच सकता है। आज नौजवानों में कोई भी मतलब एक्साइटमेंट, कुछ करने का, कुछ बनने का, कुछ है आगे बढ़ने का, कुछ घर संभालने का, जिम्मेदारी संभालने का, आगे बढ़ हेल्प करने का, ये जज्बा नहीं पाया जा रहा है, ये कम होते जा रहा है। क्यों? उसके दिल में यानी नजरों की हिफाजत न होने से दिल में गुना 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 जब सरजद होते रहते ना, तो अच्छे काम करने में दिल नहीं लगता, अच्छे काम करने में मन नहीं लगता, तन्हा बैठना चाहता है दिल, अकेला बैठना चाहता है दिल, बस फोन हो तो खाने की जरूरत नहीं, पानी की जरूरत नहीं, ऐसा होता है नौजवान। तो मेरे दोस्त, आज अगर आपके अंदर आगे बढ़ने का जज्बा नहीं आ रहा है, आगे पढ़ने का जज्बा नहीं हो रहा है, और सीखने का जज्बा नहीं हो रहा है, तरक्की करने का जज्बा नहीं हो रहा है, तो यकीनन हमारे दिलों में गुनाह बढ़ते जा रहे हैं। गुनाह बढ़ते हैं ना तो अच्छे काम जितने भी है ना, वो अच्छे काम करने मन नहीं लगता, आपको दिल नहीं लगता है। तो ये भी नौजवानों को चाहिए कि वो गुनाहों से अपने आप को बचाते रहें इंशाअल्लाह। और दोस्त, आज दोस्तों को भी नेक और सालेह नौजवान दोस्त को अपना दोस्त बनाना होगा। अगर आप अच्छे हैं लेकिन आपका दोस्त हमेशा वो रील देखने वाला है, तो आपसे धीरे धीरे अच्छाई खत्म होने वाली है। आप अच्छे हैं लेकिन आपका दोस्त गाने गाने वाला है, गाने सुनने वाला है, तो फिर आपकी अच्छाई खत्म होने वाली है। आप अच्छे हैं लेकिन आपका दोस्त हमेशा लड़कियों के बारे में बात करता रहता है, तो समझो एक दिन आप भी जो है बुरे बनने वाले हैं। तो आप अच्छे हैं तो आपको अच्छे दोस्तों के साथ रहना होगा, तो आपकी अच्छाई बातें रहने वाली है। अगर आप अच्छे हैं लेकिन गलत लोगों के साथ रहेंगे तो आपकी अच्छाई धीरे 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 माइनस में आती जाएगी। उसके ख्यालात, उसके नजरियात, उसका ख्वाहिश, उसका तरीका, उसका ढंग आप में सराहत कर जाएगा। आज नेकी कमजोर होती जा रही है, गुनाह स्ट्रांग होते जा रहा है, गुनाह नेकी पर गालिब आ रहा है, नेकी आज कमजोर होती जा रही है। क्यों? हम ये दो पौधे हैं, ये गुनाह का पौधा है, ये नेकी का पौधा है। अगर जिस पौधे को पानी दिया जाए वो पौधा स्ट्रांग होगा। हम गुनाह के पौधे को बार बार पानी डाल रहे हैं तो ये स्ट्रांग होते जा रहा है। ये नेकी का पौधा, हम नेकी के पौधे को पानी नहीं डाल रहे हैं। ये नमाज पढ़ेंगे हम पानी डाल रहे हैं इसको, तिलावत करेंगे हम पानी डाल रहे हैं इसको, नेकी को हम पानी डाल रहे हैं, पौधे को हम जिक्र करेंगे हम उसको पानी डाल रहे हैं, हम सदका कर रहे हैं हम पानी डाल रहे हैं। न सदका करते, न जिक्र करते, न तिलावत करते, न दुआ पढ़ते, न अस्कार पढ़ते, नमाज पढ़ते, तो हम पानी नहीं डाल रहे हैं। जब पानी नहीं डालोगे तो ये पौधा कमजोर हो जाएगा, और ये कमजोर पौधा ये स्ट्रांग पौधे के सामने क्या हो जाता है? मजबूर हो जाता है, मजबूर हो जाता है। दो कुत्ते हैं, ये कुत्ते को मत खिलाओ, ये खिलाओ, तो ये गालिब आ जाएगा, है ना। जो जिसको आप खिलाओगे उसको गालिब आ जाएगा। जिसको बार बार माइंड में घूम रहा है, बार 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 घूम रहा माइंड, तो वो गालिब आ जाएगा। ये प्रॉब्लम है। और आज के नौजवानों को चाहिए कि मेरे दोस्त उम्मत का दर्द अपने पास रखे। उम्मत का दर्द
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خیر الناس انفعهم للناس، آپ میں سب سے اچھا آدمی وہ ہے جو لوگوں کے لیے بھلا کرنے والا، بھلا سوچنے والا، بھلا بولنے والا، بھلا جو ہے کرنے والا ہے۔ آج نوجوانوں کے دلوں میں چاہیے کہ وہ بھلائی اپنے اندر پیدا کریں، آپ اپنے آپ کو فائدہ مند بنائیں۔ میں اللہ کے لیے کیا کر سکتا ہوں، میں جو ہے ماں باپ کے لیے کیا کر سکتا ہوں، میں امت کے لیے کیا کر سکتا ہوں، اس ملک کے لیے کیا کر سکتا ہوں، اس شہر کے لیے کیا کر سکتا ہوں، اس مسجد کے لیے کیا کر سکتا ہوں، میں دوست کے لیے کیا کر سکتا ہوں، میں بھائیوں کے لیے کیا کر سکتا ہوں، بہنوں کے لیے کیا کر سکتا ہوں۔ کبھی بیٹھ کے سوچو میرے دوست، میں کس کے لیے کچھ کر سکتا ہوں، کیا اس ملک کو آگے بڑھنے کے لیے میں کیا کر سکتا ہوں، اس شہر کو آگے بڑھنے کے میں کیا کر سکتا ہوں، میں نوجوانوں کو ہیلپ کر میں کیا کر سکتا ہوں، مسجد کو آگے بڑھ میں کیا کر سکتا ہوں، میرے پاس کیا صلاحیت ہے، کیا اسکلز میرے پاس ہے۔ کبھی بیٹھ کر پیپر لے کے پین لے کے سوچو تو رزلٹ آئے گا۔ صرف بیٹھ کر سوچو گے نا، ایسے ہی روزانہ ہزاروں خیال آتے ہیں مائنڈ میں، وہ بھی خیال آئے گا، اس ہزاروں خیال مائنڈ سے غائب ہو جاتے ہیں نا، وہ بھی خیال غائب ہو جائے گا۔ پین پیپر لے کے بیٹھو اگر آپ کچھ کرنا چاہتے ہیں تو، اور کیا کر سکتے ہیں دیکھو، آپ کیا کر سکتے، دین کے لیے کیا کر سکتے، دنیا کے لیے کیا کر سکتے، لوگوں کے لیے کیا کر سکتے، غیر مسلم بھائیوں کے لیے کیا کر سکتے، آپ سوچو جو کر سکتے آپ، فائدہ مند چیزیں، سپورٹ کرنے والی چیزیں، فائدہ پہنچانے والی چیزیں، وہ سوچو اور اس پر ایکشن لینا شروع کرو۔ یہی مومن ہے میرے دوست، مومن ایسی ہوتا ہے، مومن کسی کو نقصان پہنچانے کے بارے میں نہیں سوچ سکتا، مومن فائدہ پہنچانا چاہتا ہے، مومن فائدہ پہنچانا چاہتا ہے، میری ذات سے فائدہ کیا ہو سکتا ہے لوگوں کو، وہ سوچو اور بڑے بڑے کام کرنے مت جاؤ۔ مطلب بہت بڑے لاکھوں کے روپے خرچ کرنا پڑا مول صاحب، اتنا کون کر سکتا مول صاحب، ضرورت نہیں ہے، چھوٹے چھوٹے کام کرو آپ، چھوٹے چھوٹے کام کرو آپ۔ 10 روپے کا پانی کا بوتل آج میں لیتا ہوں، لے کے انشاءاللہ سوچوں گا میں کس کو پلاؤں گا، میں کس کو پلا سکتا ہوں دیکھوں گا۔ 10 کا نوٹ ہے، آج میں کس کو صدقہ کروں گا انشاءاللہ، کون میرے صدقے کا حقدار ہے، کس کو کون مل سکتا میرے سامنے، آج میں انشاءاللہ کسی اچھے دوست کو چائے پلاؤں گا، آج کوئی اچھا دوست ہے تو اس کو چائے پلاؤں گا، آج میرا اچھا دوست ہے تو آج انشاءاللہ مہینہ ہو گیا، سیلری 5th کو میری سیلری آ گئی، اچھے دوست کو میں کھانا کھلاؤں گا۔ سوچو میرے دوست، یعنی آپ اچھے کام کرنے کے بارے میں سوچو گے تو اللہ آپ سے اچھے کام لے گا، اگر دل میں نہیں آیا تو آپ کی ایج ایسے گزرتے رہتی، یہ کوئی 20 ہے تو 21 ہوتا، 25 ہوتا، 30 ہوتا، 35 ہوتا، 40 ہوتا، 45 بعد گھٹنے میں درد آتا، پھر 50 بعد کمر درد آتا، پھر اس کے بعد جو ہے بی پی شوگر بڑھ جاتی، دواخانے چکر کاٹتا، 60 میں چلے آتا بیچارہ۔ کیا کرا، گھر بنایا، بہت اچھا بنایا گھر، لیکن آپ دوسروں کے حق میں کیا کریں، آپ دین کے لیے کیا کریں، آپ مسجد کے لیے کیا کریں، آپ امت کے لیے کیا کریں، آپ ملک کے لیے کیا کریں، آپ شہر کے لیے کیا کریں، آپ یہ سوچنا ضروری ہے، فائدہ مند بننا ہمیں انشاءاللہ۔ اور دوست آج کل ہمارے نوجوان، ٹائم تو میرا 2-4 منٹ باقی ہے، باتیں بہت ہیں، نوجوان 10 11 12 13 مطلب 13 بول رہا ہوں میں، ایک بیت سے پہلے نہیں سو رہے ہیں میرے دوست، جلدی سونے کی ہیبٹ ڈالو میرے دوست۔ جو آدمی لیٹ سے سونا شروع کرے گا نا، وہ لائف میں بہت سارے نقصان کا سامنا کرنے والا ہے، بہت سارے نقصان سامنا کرنے والا ہے۔ شیخ ہمارا پروفیشن ہی ویسا ہے، رات میں بیٹھو تو ہمارا کام ہوتا نہیں تو نہیں ہوتا، ایسے بھی نوجوان رہتے، سمجھے نا، ہمارا پروفیشن ہی رائٹ کا رہتا، آپ رات میں جاگے نہیں تو ہمارا کام ہی نہیں ہوتا، تو آپ چینج کرو اس کو، ایسا کوئی مطلب وہ آپ بنا لی ویسا، مطلب چلو کیا کہتے ہیں اس کو، یہ زمین بیچنا خریدنا رات میں بیٹھے تو کاروبار ہوتا، سمجھ چلو بھائی صبح بیٹھ سکتے آپ لوگ، ہاں بنا لیے ہم ایسا، رات میں بیٹھ کے ویسا بنا لیے ہم لوگ، ورنہ کون شریعت روکی آپ کو دن بیٹھ کر کاروبار کرنے کے لیے؟ کیا دین روکا آپ کو؟ کیا گورنمنٹ روکی آپ کو؟ کون روکا؟ کوئی بھی نہیں روکا، آپ نے اپنا کلچر ویسا بنا لیا کہ آپ کی ساری پارٹی رات میں آتے اور آپ پارٹی رات میں جاتے، پارٹی بلاتے رات میں، آفس کھلا رہتا رات میں، اور وہ ڈسکشن چلتا رات بھر، پھر صبح سو گئے تو خلاص ظہر میں اٹھتے بیچارے، سمجھا آپ؟ کلچر غلط ہے ہمارا، اس کو چینج کرنا ہے۔ اگر رات میں سو رہے تو دیکھو آپ 11 بجے سو رہے ہیں، آپ 2 رکعت پڑھ کے سو جاؤ، اللہ میں تہجد پڑھ رہا ہوں میں، بس 2 رکعت پڑھو آپ۔ 12 بجے سو رہے ہیں آپ، 2 رکعت پڑھ کے سو جاؤ، 1 بجے سو رہے ہیں آپ، 2 رکعت پڑھ، 2 رکعت 3 4 منٹ 5 منٹ، بس
5 मिनट लगा लो, आखिरी टाइम की नमाज है मैं पढ़ रहा हूं, ये अगर हैबिट बिल्ड हो गई आपकी, इंशाअल्लाह कामयाब नौजवान बनेंगे इंशाअल्लाह। फजर में पाबंदी और ज़हर में पाबंदी और हर दिन सदका करने की आप हैबिट बिल्ड करो। आप माशाल्लाह हर नौजवान जितने भी 15 के ऊपर, आज हर एक के पास गूगल पे है माशाल्लाह, 15 के बाद जो भी है सबके पास, वो उसका ना भी हो तो बाबा का गूगल पे उससे जो है हाँ कनेक्ट है। तो भाई देखो, कहे मस्जिद कहलाना 10 रुपए दो उसको, वो QR कोड लो 10 रुपए दो उसको, मदरसे कहलाना 10 रुपए दो उसको, कोई गरीब कहलाना 10 रुपए दो उसको। आप QR कोड से बस 10-10 रुपए देने की हैबिट बिल्ड करो, अल्लाह ताला कल बड़े बड़े काम लेगा आपसे इंशाअल्लाह। तो सदका करने की हैबिट बिल्ड करो मेरे नौजवानों। मस्जिद की सफाई हो रही है, आधा घंटा पहले आ जाओ। मैं क्या कर सकता हूँ, देखो आप कितने नौजवान माशाअल्लाह कैसे लगे हुए रहते माशाअल्लाह, ये चुन लिया अल्लाह ताला उन लोगों को। हम भी कर सकते हैं, हम भी जरा पहले आएंगे इंशाअल्लाह, वजू खाने को जरा सही करेंगे, जानमाज सही करेंगे, हम चांदनी सही करेंगे इंशाअल्लाह, खिड़कियां में साफ करूंगा इंशाअल्लाह, दरवाजे साफ करूंगा इंशाअल्लाह, मेंबर साफ करूंगा इंशाअल्लाह। ये आपके अंदर तड़प पैदा हुई ना तो नेकी के रास्ते बनते जाते मेरे दोस्त, नेकी के रास्ते बनते जाते। अगर ये तड़प नहीं रही ना, खुतबा खत्म होने के बाद आके वजू खाने के पास खड़े होके जगाने ऊपर जाके डोर का पड़ के भी भाग जाते आप लोग। क्यों? आपके दिल में वो नहीं आया, नहीं आया तो अल्लाह नहीं लेता, आया तो अल्लाह लेने वाला है। और स्किल्स पैदा करो आज की दौर में, बड़े काम करना चाह रहे हैं ना, स्किल्स बिल्ड करना अपने को, कंप्यूटर लिटरेसी पैदा करो। ग्राफिक डिजाइन बहुत सारे हैं माशाल्लाह, ग्राफिक डिजाइन आप हर एक हदीस को आप डिजाइन करो, आप हदीस डिजाइन करके आप डालो माशाल्लाह, आयत डिजाइन करो डालो, और अच्छी बातें डिजाइन करो डालो। ग्राफिक डिजाइन अगर आप हैं तो वीडियो एडिटिंग आपको आ रहा है तो किसी मौसम बयान अच्छा दिखा आपको, उसको कट करो, क्लिप बना के डालो, आप क्लिप बना के आप उसको फॉरवर्ड करते रहो ताकि आपके थ्रू जो है भला काम आगे बढ़ता रहे। और अगर आपके अंदर ऐप बनाने की कैपेसिटी है, सोचो कि भाई लोगों को आसानी करने के लिए मैं क्या क्या ऐप बना सकता हूं। लोग मस्जिद ढूंढना चाह रहे हैं, कैसे मैं सपोर्ट कर सकता हूं। लोग जो है अच्छे दवाखाने ढूंढना चाह रहे हैं, मैं कैसे सपोर्ट कर सकता हूं। लोग जो है सरकारी काम ढूंढ रहे हैं, मैं क्या सपोर्ट कर सकता हूं। लोग आयतें ढूंढना चाह रहे हैं, मैं क्या सपोर्ट कर सकता हूं। लोग हदीस ढूंढ, मैं क्या सपोर्ट कर सकता हूं। बच्चे मैं क्या कर सकता हूं। आप बनाने वाले सोचो और बिजनेस माइंड बनाओ अपना। जरूरत और ख्वाहिश में फर्क सीखो। जरूरत और ख्वाहिश में फर्क मतलब नीड्स और वांट्स में फर्क आज के नौजवानों जरूरी है। नीड्स, एक नॉर्मल फोन भी नीड है हमारा, एप्पल ये वांट है। नीड और वांट में आज फर्क होना। आज हमारे नौजवान वांट्स में जा रहे हैं, ब्रांड में जा रहे हैं, कपड़ा ब्रांड, जूते ब्रांड, घड़ी ब्रांड, फोन ब्रांड, क्या ब्रांड, बनियन ब्रांड, सॉक्स ब्रांड, सॉक्स में भी सब ब्रांड ढूंढते नौजवान हमारे, समझे आप। तो वांट्स में जा रहे हैं लोग, नीड्स में रहो मेरे दोस्त। आज उम्मत मुस्लिमा के लोगों को नीड्स में रहना। बिरयानी 100 रुपए की भी है, बिरयानी 300 की भी है। 100 नीड है, ये 300 की वांट्स है, ये और मजीद और महंगा, समझे आप। तो आज के नौजवान को नीड्स और वांट्स में फर्क करना सीखना, तो आपको अच्छे काम करने में जो है आसानी पैदा होगी इंशाअल्लाह। टीम वर्क करना सीखो मेरे दोस्त, अकेले नहीं, दोस्तों के साथ मिलकर काम करो। अकेला कारोबार नहीं, 2-3 मिलकर काम करो। अकेला प्रोजेक्ट नहीं, 2-3 मिल काम करो। टीम वर्क आज बहुत इंपॉर्टेंट है। अकेला काम बड़ा नहीं कर सकता, 4 लोग मिल काम करेंगे, बड़ा काम करेंगे इंशाअल्लाह। लीडरशिप बिल्ड करो। लीडरशिप का मतलब कोई भी काम हो रहा, आप आगे बढ़कर आप काम करना, उसको बोलते लीडरशिप। लीडरशिप मतलब एमएलए एमपी बनने के लिए मैं नहीं बोल रहा आप लोगों को, हाँ एमएलए एमपी बनने की बात नहीं करो। जो भी प्रोजेक्ट है उसके आप लीड करना। स्कूल में आप टीचर हैं, उसके आप हेड बन जाना। कॉलेज में आप कुछ प्रोफेसर, उसके आप लीडर बन जाना। किसी कंपनी में एम्प्लॉय, उसके आप लीडर बन जाना। कहीं भी जो है काम हो रहा, उसके आप लीडर बन जाना। मतलब ऐसे आपका स्किल्स रहना, ऐसी सलाहियत रहना, लोग आपको लीडर बना देना उस फील्ड के माशाअल्लाह। तो लीडरशिप अपने अंदर बिल्ड करो अपने माशाअल्लाह। वक्त की पाबंदी करना सीखो, अखलाक और सेहत, ये सारी चीजें आज के नौजवान अगर संभालेगा ना, इंशाअल्लाह नेक और साले बन सकता है इंशाअल्लाह। और ऐसे नौजवान माँ बाप की आंखों में ठंडक बनेंगे इंशाअल्लाह। ऐसे नौजवान जिसको बाप दिखता है ना तो खुशी होती है, मेरा बेटा है। ऐसा नौजवान जिसका बाप पीछे है, बेटा सामने है, कितना खुशनसीब बाप है माशाअल्लाह। हाँ, वो जुमा में आया, बाप पीछे बैठा हुआ, बेटा सामने बैठा हुआ है, खुशनसीब बाप है माशाअल्लाह।
सदक़े में बेटा आगे, खुश नसीब है बाप माशाअल्लाह। अच्छे काम करने के लिए आगे बढ़ो नौजवान, मेरा बेटा आगे आगे जा रहा है, खुश नसीब है बाप माशाअल्लाह। तो ऐसे बनो कि बाप मेरा मुझ पर फख्र करना, ऐसे बनो कि मेरा बाप ठंडी सांस लेना, मेरा बेटा कुछ भी कहीं भी जाओ गलत नहीं हो सकता। इतना भरोसा आना बाबा को, इतना भरोसा आना अम्मा को कि मेरा बेटा गलत नहीं कर सकता। क्यों? उसके नेचर में गलत नहीं है। मेरा बेटा गुनाह नहीं कर सकता, मेरा बेटा गलत लड़कियों के साथ गलत दोस्ती नहीं कर सकता। ये माँ बाप को भरोसा आना, उनसे बन के बताना है इंशाअल्लाह। अल्लाह से दुआ है बारी ताला तो हम तमाम को, इन प्यारे प्यारे नौजवानों को दीन में आगे बढ़ने की तौफीक अता फरमा, इनको तेरे कुरान की तिलावत की तौफीक अता फरमा, इन्हें सोने से पहले 2 रकात पढ़ने की तौफीक अता फरमा, इन्हें अपने माँ बाप के साथ इज्जत से बर्ताव करने की तौफीक अता फरमा, इन्हें माँ बाप को इन्फॉर्म करने वाला बना, इन्हें माँ बाप से परमिशन लेने वाला बना, इन्हें दोस्तों ख्याल करने वाला बना, इन्हें सदका करने वाला बना, इन्हें नमाज में पहली सफ में खड़े होने वाला बना, इन्हें जो है कहीं भी मुश्किल आती है आगे बढ़कर सपोर्ट करने वाला बना। बारी ताला इनके दिलों को शैतान से महफूज फरमा, इनके दिलों को शैतान के वसवसे से महफूज फरमा, इनके जहनों को शैतान के वसवसे से महफूज फरमा, हर बला से महफूज रखना, हर मुसीबत से महफूज रखना। और ये नौजवान दीन के भी अच्छे बनना, दुनिया के भी अच्छे बनना, मुल्क को भी आगे बढ़ाना, शहर को भी आगे बढ़ाना, उम्मत को भी आगे बढ़ाना, और इस मुल्क में जितने भी लोग रहते हैं दूसरे मज़ाहिब के, उन तमाम के साथ भी खैर खाही करने वाले बनना। आमीन। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।